अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रबीउल अव्वल का मुबारक महीना चल रहा है। हम सब यहाँ अल्लाह के नबी वसल्लम के मिशन को, मकसद को, आपकी शख्सियत को, आपके इंट्रोडक्शन को इंसानियत तक फैलाने और पहुँचाने के लिए फ़िक्रमंद थे। वहीं दूसरी तरफ इसी हफ्ते में फ्रांस की तरफ से सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के खाके बनाए गए और ये अहले इस्लाम के दिलों पर एक बहुत बड़ा हमला और मुसलमानों के क़ुलूब को झिंझोड़ने की एक नापाक कोशिश है। इससे पहले भी फ्रांस ने इसी तरह की कोशिशें की थी, कभी मैगजीन के ज़रिए से, कभी क्लास में बच्चों को सिखाने के ज़रिए से, तो फिर आज फ्रांस की दीवारों और फ्रांस की इमारतों पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के तौहीन आमेज़ खाके बनाने के ज़रिए से। मेरे दोस्तों, ये सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। ये लोग जिसे इस्लाम के फैलने से, इस्लाम की तरक्की से चिढ़ है, ये लोग जिन्हें इस्लाम की कामयाबी से, आए दिन इस्लाम के फॉलोवर्स में इजाफे के जरिए से परेशान हैं, इन्हें और कोई रास्ता नजर नहीं आता, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हैं और मुसलमानों के ईमान का इम्तिहान लेते हैं। और उन्हें हमारे नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी करना ये आज़ादी राय नजर आता है। लेकिन जब यही आज़ादी राय का इस्तेमाल करके तुर्की के सदर ने फ्रांस के सदर को बददिमागी का ताना दिया, तो उसने अपने एम्बेसडर और सफीर को तुर्की से रिटर्न बुला लिया। तो ऐसा शख्स जिसके मानने वाले हजारों में होंगे, लाखों में होंगे, बहुत से बहुत फ्रांस में होंगे, पूरा फ्रांस भी फॉलो नहीं करता होगा, क्योंकि 100% वोटिंग के जरिए से तो वह सदर नहीं बना होगा। ऐसे शख्स को कुछ बात कह दी जाए तो वह नाकाबिल बर्दाश्त है। तो जिस शख्सियत के मानने वाले 1400 साल से इस दुनिया में बसते हैं और आज भी अरबों खरबों की तादाद में जिस शख्सियत के मानने वाले हैं, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा जिसको चाहा गया, जिसको प्यार किया गया, जिससे मोहब्बत की गई, यहां तक के जिसके लिए अपनी जानों के नजराने पेश किए गए, वैसी मुबारक शख्सियत, वैसी मुबारक हस्ती जिसके अंदर कोई ऐब नहीं, कअन्नका क़द खुलिक़त कमा तशाउ, जिसको हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु ने यह जुमला फरमाया हो, ऐसे शख्सियत के बारे में गुस्ताखी करके, ऐसी मुबारक शख्सियत के बारे में तौहीन आमेज़ कार्टून बनाकर ये लोग क्या समझते हैं कि हम बर्दाश्त कर लेंगे? वो एक सदर के ऊपर लगाए गई इल्जाम को बर्दाश्त नहीं कर सकते और हम हमारे महबूब की शान में गुस्ताखी की जाए तो बर्दाश्त कर ले। अगर वो अपने रिवेंज में, रिटर्न में, वो रिएक्शन में अगर अपने एम्बेसडर को वापस बुला ले तो वो अमन पसंद, और हम रिएक्शन में और हम रिवेंज में, गुस्से में, बदले में अगर हम बाइकआउट की बात करें तो हम शिद्दत पसंद हो गए और हम अमन पसंद के खिलाफ हो गए। ये कैसा हो सकता है? ये कैसा इंसाफ है? ये कैसी ज्यादती है? मेरे दोस्तों, इस मर्तबा पूरे आलम इस्लाम को इकट्ठा होना पड़ेगा। इस मर्तबा पूरी दुनिया के मुसलमानों को इकट्ठा होना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। तमाम जमात के जिम्मेदारों से जो कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बुनियाद पर एक है, जमा हो जाते हैं, जो इकट्ठा हो जाते हैं, वो सारे के सारे मुसलमान, चाहे वो किसी भी जमात से ताल्लुक रखते हों, जो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत पर अपनी जान को, अपने माल को, अपने आप को कुर्बान करने को तैयार हो जाते हैं, उन सब से मेरी एक गुजारिश है, तहफ़्फ़ुज़े दीन मीडिया सर्विसेज के इस प्लेटफॉर्म से मैं एक पैगाम, मैं एक मैसेज ये देना चाहता हूं कि ये वक्त है अपने महबूब से मोहब्बत को दिखाने का, ये वक्त है अल्लाह के रसूल के लिए हम क्या कर सकते हैं वो कर गुजरने का। आज हम जो कर सकते हैं फ्रांस के खिलाफ में करने के लिए खड़े हो जाएं। जो अपने जबान की ताकत से कोहराम मचा सकते हैं वो कोहराम मचा दे, जो अपने कलम की ताकत से इनकलाब बर्पा कर सकते हैं वो इनकलाब बर्पा कर दे, जो कानूनी ताकत इस्तेमाल करके फ्रांस की हुकूमत के ऐवानों में जलजले बर्पा कर सकते हैं वो भी खड़े हो जाए। जिसे अल्लाह ने जिसके हाथ में सोशल मीडिया का हथियार दिया है वो इसका इस्तेमाल करके फ्रांस को खोखला कर दे, फ्रांस की जड़ों को खोखला कर दे, फ्रांस की बुनियादों को हिला के रख दे, फ्रांस के वजूद को लरजने पर मजबूर कर दे, फ्रांस कांप जाए, फ्रांस का सदर कांप जाए, फ्रांस की हुकूमत के ऐवानों में जलजले पड़ जाएं, उनकी बुनियादें, उनकी आमदनी के जराए खत्म होकर रह जाएं, उनका सरमाया, उनकी इनकम जिस बुनियादों पर वो इतना नाश कर रहे, वो मुसलमानों के नबी की शान में गुस्ताखी करके
کیا سمجھانا چاہتے ہیں؟ کیا پروف کرنا چاہتے ہیں؟ کیا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان یہ دیکھ کر خاموش بیٹھ جائیں گے؟ یہ نہیں ہو سکتا. یہ نبی صرف ہمارے نہیں پوری انسانیت کے نبی ہے، لیکن تم نے انکار کیا، وہ تمہاری بدقسمتی. ہم نے مانا ہے، ہم نے خود کو غلام مانا ہے ہمارے نبی کا، ہم غلامی کا ثبوت دیں گے، ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. لہٰذا میں تمام عالم اسلام کے مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. تحفظ دین میڈیا سروسز کے پلیٹ فارم سے، جسے دنیا کے 100 سے زائد ملکوں میں مسلمان اور انسانیت دیکھ رہی ہے، کروڑوں کے لوگ دیکھنے والے ہیں، میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ فرانس کی معیشت پر ضرب لگائیں، فرانس کی کمر توڑ دیں. شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے بھی یہی ٹویٹ کیا ہے کہ کیا ہم یہ اتنی بڑی کمینگی، فرانس کی کمینگی کے بعد بھی کیا ہم لوگ فرانس کے سامان کو خریدیں گے؟ کیا ہم نبی سے یہی وفا دکھائیں گے؟ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، انڈیا میں رہنے والے تمام کے تمام بھائیوں اور بہنوں سے گزارش ہے، اور خاص طور پر وہ لوگ جو فرانس کے پروڈکٹس کا استعمال کرتے ہیں، جیسے شیمپو ہے، اسی طرح کلر ہے، اسی طرح کول ڈرنکس ہے، بسکٹ ہے، بہت سارا سامان ہے، پروڈکٹس ہے جن کی فوٹوز آپ کو دکھائی جائے گی. آپ ان فوٹوز کو دیکھیے اور یہ سامان لینا چھوڑ دیجئے. اگر آپ کی دکان میں یہ سامان ہے تو کچھ دنوں کے لیے نہیں، بلکہ آپ سوچ لیجئے کہ جس شخص نے میرے نبی کی شان میں گستاخی کی، اس کے ملک سے بننے والا یہ پروڈکٹ میں کبھی نہیں بیچوں گا، میں کبھی نہیں استعمال کروں گا، کوئی اور پروڈکٹ استعمال کر لے. اور یاد رکھے انشاءاللہ آپ کی یہ کوشش کام آئے گی، اور آپ کا یہ کارنامہ کام آئے گا، اور آپ کی یہ قربانی ضرور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاطر آپ کچھ کوشش کرنے والے ہیں، اس میں شمار کیا جائے گا. اور جہاں پر اللہ کے نبی علیہ السلام کے ناموس کے تحفظ کے لیے کھڑے ہونے والوں کا نام لکھا جائے گا، آپ کا بھی انشاءاللہ اس میں نام ضرور آئے گا. خاص طور پہ گزارش میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے 11 ربیع الاول کو اور 29 اکتوبر کو شام میں 7 بجے جمعرات کے دن ایک ٹویٹر پر ٹرینڈ چلانے کا ارادہ کیا ہے، تاکہ فرانس کے ان بدبختوں کو سبق سیکھنے کو ملے اور پتا چلے کہ آج بھی کتنے مسلمانوں کا جذبہ عشق رسول زندہ ہے، کتنے مسلمانوں کے دل آج بھی نبی کے لیے اپنے آپ کو قربان کرنے کو تیار ہے. آپ اس ٹویٹر ٹرینڈ کا حصہ بنیں، ہم سب اس کا حصہ بنیں گے انشاءاللہ تعالی، اور جو ٹرینڈ کو بہت کامیاب ٹرینڈ بنائیں گے. میں اخیر میں یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں، اس پیغام کو آپ سے جتنا ہو سکتا ہے عام کیجئے اور بتا دیجئے کہ آج بھی مسلمان نبی علیہ السلام کی ناموس رسالت پر ایک حرف بھی سننے کو تیار نہیں. نہ پہلے تیار تھے، پہلے بھی ہمارے بڑوں نے ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے ان سے جو ہو سکتا ہے وہ کیا تھا. آج بھی ہم سے جو ہو سکتا ہے وہ کریں گے، اور انشاءاللہ قیامت کی صبح تک ہماری نسلیں ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے ہم سے جو ہو سکتا ہے وہ ضرور کریں گے. اللہ پاک ہم تمام کو تحفظ ناموس رسالت کے کام کے لیے قبول فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.